जा रही हो वॉशरूम क्यों जा रही हो, वॉशरूम के बाहर खड़े हो जाते हैं। लाहौर के एक मारूफ निजी तालीमी इदारे में इस वक्त वी वांट जस्टिस के नारे लग रहे हैं। अब इस कॉलेज में हुआ क्या वाकई इस कॉलेज में एक लड़की को मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बनाया गया, और अगर ज्यादती का निशाना बनाया गया तो अब तक पुलिस ने उस शख्स को गिरफ्तार क्यों नहीं किया। 2 रोज कबल सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट वायरल होना शुरू हुई। उन पोस्ट के मुताबिक पंजाब कॉलेज कैंपस 10 में सिक्योरिटी गार्ड ने मुबैना तौर पर एक लड़की जो कि तालिबा है, 11वीं क्लास की, ICS कर रही है, उसको बेसमेंट में जाकर मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बनाया। अब 2 रोज कबल तो इस कॉलेज के हवाले से बार बार निजी कॉलेज का लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा था। सिक्योरिटी गार्ड ने मुबैना तौर पर फर्स्ट ईयर की तालिबा को ज्यादती का निशाना बनाया। लेकिन आज जब पीर के रोज तलबा और तालिबात ने कॉलेज का रुख किया, बजाय इसके क्लासेस में बैठने के तलबा और तालिबात ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाना शुरू कर दिया। अपने कॉलेज के कैंपस के बाहर खड़े होकर एक बड़ी तादाद में तलबा ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और मुसलसल उस एहतजाज का दायरा कार बढ़ता जा रहा है। तलबा और तालिबात के बकौल कि हम इस एहतजाज में इतनी शिद्दत लेकर आएंगे कि जब तक हमारे कॉलेज की स्टूडेंट को इंसाफ नहीं मिल जाता हम अपने इस एहतजाज को खत्म नहीं करेंगे। अब इस वक्त सैकड़ों की तादाद में तलबा और तालिबात एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। उनका ये कहना है कि अगर हम महफूज ही नहीं हैं तो हम इतनी महंगी फीसेस क्यों अदा करते हैं। और मैं भी इस कॉलेज का हिस्सा रहा हूं, मैं भी इस कॉलेज से तालीम हासिल कर चुका हूं। मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करूंगा कि सिक्योरिटी गार्ड जो कि पंजाब कॉलेज के इंतहाई सख्त होते हैं, सख्त होना भी चाहिए, वो लड़कियों की हिफाजत भी कर रहे होते हैं और तलबा और तालिबात को टाइम से कहते हैं कि बस कॉलेज से निकले, छुट्टी के वक्त आपने बाहर खड़े नहीं होना। अब किसी एक सिक्योरिटी गार्ड की वजह से कॉलेज के इंतजामिया और एक बड़े इदारे को बदनामी का सामना करना पड़ रहा है। मेरी गुजारिश है मियां अमीर महमूद साहब से कि सर आपके कॉलेज में अगर ऐसा वाकया हुआ है तो खुदारा आप उस सिक्योरिटी गार्ड को इबरत का निशान बनाएं। लोगों का आपके कॉलेज पर पहले से ज्यादा एतमाद बहाल हो जाएगा कि अगर पंजाब कॉलेज के किसी भी कैंपस में लड़की को मुबैना तौर पर ज्यादती का निशाना बनाया जाएगा तो उसको सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। अब तलबा और तालिबात सुबह से बड़ी तादाद में एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवा रहे हैं और पुलिस भी उन तलबा और तालिबात पर लाठी चार्ज कर रही है। मैं तो पुलिस पर हैरान हूं कि पंजाब पुलिस शायद पंजाब हुकूमत की ठेकेदार है। जब दिल चाहे पंजाब पुलिस को इस्तेमाल करके आप मासूम शहरियों को लाठी चार्ज का निशाना बनाएं, तशद्दुद का निशाना बनाएं और उनको इतना जख्मी कर दें कि अस्पताल पहुंचाना पड़ जाए। अब पुलिस सुबह से लाठी चार्ज भी कर रही है। तलबा और तालिबात ने मिलकर पंजाब कॉलेज का जो कैंपस 10 है उसका मेन गेट भी तोड़ दिया और बड़ी तादाद में एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। अब सूरत हाल कुछ यूं है कि एहतजाज का दायरा कार बढ़ता जा रहा है। तलबा और तालिबात हफीज सेंटर के करीब पहुंच चुके हैं जनाब। अब हैरान कुन चीज ये है कि ये एहतजाज बढ़ता तो जा रहा है, आखिर इस एहतजाज की जो वजह है, जो सिक्योरिटी गार्ड है, जो कॉलेज की इंतजामिया है, वो हरकत में क्यों नहीं आई? वो अभी तक अपनी सफाइयां क्यों पेश कर रही है? क्यों बता रही है कि हमारे कॉलेज में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ? और कॉलेज की इंतजामिया के बकौल हमारे कॉलेज की बदनामी की वजह से ऐसा किया जा रहा है, तो बदनाम कर कौन रहा है? खबर किसने वायरल की? सिक्योरिटी गार्ड अगर वो नहीं है जिसका जिक्र करे तलबा तालिबात, उस सिक्योरिटी गार्ड का स्टेटमेंट आप सामने लाकर दिखा दें तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अब पंजाब पुलिस के हवाले से एक अहम चीज कहना चाहूंगा आपको। एक रोज कबल पंजाब पुलिस ने कहा कि हमने मुलजिम सियालकोट से गिरफ्तार कर लिया। मान लिया जी गिरफ्तार कर लिया, कहां पर है? अब जब देखा कि एहतजाज की जो शिद्दत है वो बढ़ चुकी है, तलबा और तालिबात सड़कों पर आ चुके हैं, रिकॉर्ड करवा रहे एहतजाज, और तलबा और तालिबात को ये कहा जा रहा है अगर आपने तालीम हासिल करनी है अंदर आ जाए, अगर एहतजाज रिकॉर्ड करेंगे या एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे तो आपको सस्पेंड कर दिया जाएगा। ये कौन सी ब्लैकमेलिंग है जिसकी समझ मुझे भी नहीं आ रही। पंजाब कॉलेज की इंतजामिया के मुताबिक हमारे कॉलेज में कोई भी ऐसा वाकया नहीं हुआ। जब भी नया सेशन स्टार्ट होता है, जब भी पंजाब कॉलेज में दाखिले स्टार्ट होते हैं तो ऐसी अफवाहें फैलाई जाती हैं हमारे कॉलेज की बदनामी के हवाले से। अब हकीकत है क्या? अब तलबा जो बात कर रहे हैं उनके बकौल एक सिक्योरिटी गार्ड जिसका नाम हामिद है और पिछले 10 साल से इस कॉलेज में ड्यूटी दे रहा है, अब वो इतना पावरफुल है कि उसको निकाल भी नहीं सकते। अब तलबा एहतजाज कर रहे हैं कि हम मास्क पहनकर, हम कैप्स पहनकर सामने आ रहे हैं क्योंकि अगर अपना चेहरा दिखा दिया तो हमें सस्पेंड कर दिया जाएगा। बहुत ही शर्मिंदगी का बाइस है क्योंकि हम लोग अपना मुंह तक नहीं दिखा सकते। हमारे दाखिले रोक दिए जाएंगे, हमें रोल नंबर स्लिप नहीं मिलेगी, हमें कॉलेज की इंतजामिया निकाल देगी, हमें बड़ी तादाद में जुर्माने किए जाएंगे। अब एक तालिबा का स्टेटमेंट आपको सुनाता हूं जिसने कॉलेज में खड़े होकर यह कहा कि एक गार्ड
جس کا نام حامد ہے پچھلے 10 سال سے اس ادارے سے منسلک ہے اور وہ اتنا طاقتور ہے کہ اس کو کوئی نکال بھی نہیں سکتا۔ لڑکی کا ذرا بیان سنیے گا جو اپنی زبانی خود بتا رہی ہے کہ وہ گارڈ 10 سال سے یہاں پر ہے اور اسی نے مبینہ طور پر ہماری کلاس فیلو کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ اب یہ لڑکی یہ بھی کہہ رہی ہے کہ ہمارے چہرے پر ماسک اس لیے ہے کہ اگر ہم نے اپنا چہرہ دکھا دیا تو ہمیں کالج سے سسپینڈ کر دیا جائے گا۔ اس وقت پنجاب کالج کی انتظامیہ، پنجاب کالج کے مالکان کا ایک ٹیسٹ کیس ہے کہ کس طرح وہ اس واقعے کو سیریس لے کر اس سیکیورٹی گارڈ کو، اگر تو ایسا واقعہ ہوا ہے تو اس سیکیورٹی گارڈ کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اس سیکیورٹی گارڈ کو جس نے سہولت دی، جس نے اس کو شیلٹر دیا، اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اس وقت پنجاب کے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات صاحب نے اس کالج کے کیمپس کو سیل تو کر دیا اور ان کے بقول اس واقعے کی پراپر تحقیقات کی جائے گی اور جو اس واقعے میں ملوث ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اب میں حیران ہوں کہ طلبہ و طالبات پر لاٹھی چارج کرنے کا کیا مقصد ہے؟ طلبہ احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ واقعہ ہوا، ہمیں واقعے کی تحقیقات چاہیے، ہمیں ملزمان چاہیے۔ اب جو طلبہ انصاف مانگ رہے ہیں، وی وانٹ جسٹس کے نعرے لگا رہے ہیں، اسی ادارے کے سیکیورٹی گارڈ پنجاب پولیس کے ساتھ مل کر لاٹھی چارج کر رہے ہیں۔ ایک اور ویڈیو سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے جس میں اس کالج کی طالبہ کہہ رہی ہے کہ سیکیورٹی گارڈ جب بھی ہم نے واش روم جانا ہمارا پیچھا کرنا، ہمیں سٹاک کرنا کہ لڑکی جا کر رہی ہے اس کا پیچھا کیا جائے۔ اس طرح کے واقعات ہمارے ساتھ ہو رہے تھے لیکن ہم خاموش تھے، اب ہم خاموش نہیں رہیں گے، ہم اس سیکیورٹی گارڈ کو، انتظامیہ کو کیفر کردار تک پہنچا کے رہیں گے۔ طلبہ و طالبات کے بقول کہ اس احتجاج کو وسیع کیا جائے گا، بڑھایا جائے گا۔ اب یہ جو کیمپس ہے گلبرگ میں موجود ہے، سینکڑوں کی تعداد میں اس ادارے کے کالجز بھی ہیں، سکولز بھی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کالج کی انتظامیہ، اس کالج کے مالکان اس کیس کو، اس واقعے کو کس طرح لیتے ہیں۔ کیا ان ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا؟ اور اگر یہ خبر جھوٹ ہے تو جس نے جھوٹی خبر وائرل کی، جس نے بتایا، اس کو گرفتار کریں، اس کو سامنے لے کر آئیں۔ لیکن اس وقت اگر آپ ٹویٹر اوپن کر لیں تو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ٹویٹر پر آپ کو اس کالج کے حوالے سے بے شمار ویڈیوز مل جائیں گی اور بڑی تعداد میں جو طلبہ طالبات احتجاج کر رہے ہیں اس حوالے سے بھی آپ کو بے شمار ویڈیوز دیکھنے کو ملے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے ایکشن تو لیا، پنجاب حکومت نے اس کیمپس کو سیل تو کر دیا، اب آگے کی کیا کارروائی ہوگی، طلبہ و طالبات کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا، یہ تو پتہ چل ہی جائے گا۔ طلبہ کی کالج کے سیکیورٹی عملے کے ساتھ لڑائی جھگڑے میں کچھ طلبہ و طالبات زخمی بھی ہوئے ہیں اور جس میں گارڈز بھی زخمی ہوئے ہیں اور زخمی طلبہ کو فوری طور پر امداد دی گئی۔ سوشل میڈیا پر افواہوں کے برعکس کسی بچے کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے، بالکل ایسا ہی ہے، کسی کی جان نہیں گئی، ہاں لیکن زخمیوں کی تعداد اس وقت درجنوں میں ہو چکی ہے۔ طلبہ و طالبات کو زخمی کیا جا رہا ہے، طلبہ و طالبات ہسپتالوں میں شفٹ ہو رہے ہیں، ان کو پہنچایا جا رہا ہے، کسی کو سانس کا مسئلہ ہو رہا ہے، کسی کو آپ ڈنڈوں سے لاٹھی چارج کر رہے ہیں۔ آپ پاکستان کے مستقبل کو مار رہے ہیں، آپ پاکستان کے مستقبل جو کہ جنہوں نے اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہے، آپ انہیں پر لاٹھی چارج کر رہے ہیں۔ ان کا مطالبہ کیا ہے؟ چلے جی مان لیا کچھ بھی نہیں ہوا، سب کچھ ٹھیک ہے، اس گارڈ کو سامنے لے آئیں۔ فرسٹ ایئر کی طالبہ ICS کی اسٹوڈنٹ ہے جس کا رول نمبر بھی 55 یا 58 ہے، اس کا نام بھی پتہ چل چکا ہے لیکن اس کا نام لے نہیں سکتے کیونکہ والدین اپنی بیٹی کی سچویشن، اپنی بیٹی کی حالت کو ریویل نہیں کرنا چاہتے، صرف اور صرف کیا ہے، بدنامی نہ ہو جائے، کیونکہ اس وقت پنجاب کالج میں جو صورتحال تو بنی ہوئی ہے، اس طلبہ کی وجہ سے اس کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا لیکن ماں باپ سامنے نہیں آ رہے۔ اب ایسا نہ ہو کہ ان ماں باپ کو پریشرائز کیا جائے اور کہا جائے، پیسہ دیا جائے کہ آپ نے کوئی ایسا سٹیٹمنٹ دے دیں کہ ہماری بھی عزت رہ جائے اور جو ہم پر الزام لگا رہے ہیں ان کو منہ کی کھانی پڑے۔ اب پولیس کے بقول کہ سوشل میڈیا پر الزام ٹھہرایا گیا سیکیورٹی گارڈ پولیس کی حراست میں ہے، ایون کہ یہ پولیس کا اپنا سٹیٹمنٹ ہے لیکن اب اپنے سٹیٹمنٹ سے ہی پولیس انکاری ہے۔ کالج کے تمام کیمروں کا ریکارڈ بھی چیک کیا، تاحال واقعے کی کوئی تصدیق نہیں ہوئی۔ چلیں جی واقعہ نہیں ہوا، اب طلبہ احتجاج کیوں کر رہے ہیں؟ عجیب معاملہ ہے۔ مبینہ متاثرہ بچی اور خاندان کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اگر پنجاب پولیس واقعی ان کو ڈھونڈے تو مل جائے گی، وہ تو پنجاب پولیس کو پتہ ہے کہ وہ کہاں پر ہیں۔ تمام ہسپتالوں کا ریکارڈ اور کالج CCTV فوٹیج ریکارڈنگ چیک کی جا چکی ہے، اب تک کسی مبینہ متاثرہ بچی کی نشاندہی نہیں ہوئی۔ ایک امپورٹنٹ چیز کہنا چاہوں گا، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید لڑکی انتقال کر چکی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لڑکی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، انتقال اس کا نہیں ہوا، ہاں اس کی حالت غیر ہے اور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو صحت یاب کرے اور وہ جلد ریکور ہو جائے۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات نے آ کر یہ کہا ہے ہم اس کو الٹا لٹکا دیں گے، میں نے اس کیمپس کو سیل کروا دیا ہے، آپ دیکھیں گے انصاف کیسا ہوتا ہے، میں آ گیا ہوں یہاں پر۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہوتا کیا۔ بہرحال اب کوئی مزید اپڈیٹ آتی ہے میں آپ سے لازمی شیئر کروں گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔